अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। टीएलपी का धरना तकरीबन आज पाँचवां दिन है, ग़ालिबन जारी है इस्लामाबाद में। और फ़लस्तीन सेव गज़ा के लिए वो जो धरना है वो दे रहे हैं फ़लस्तीन के लिए। और उनके 3 मुतालबात हैं। एक तो नेतन्याहू को दहशतगर्द करार दिया जाए और फ़लस्तीन में जो एड की तरसील है उसको बहाल किया जाए, मेडिकल जो मेडिसन हैं उनकी, और इसके अलावा खुराक की। ये 3 मुतालबात हैं, बड़े आसान से हैं, कोई इनमें ज़्यादा मेरे ख़्याल में इतना टाइम तो लगना ही नहीं चाहिए था। अब तक ये जो है वो हो जाने चाहिए थे मुतालबात। लेकिन मुझे हैरानी इस बात पे हुई जो मैं ख़ुद आपको यकीनन कसम नहीं खाता मैं, लेकिन मैं इस बात से पहले, ताकि लोग ये ना समझे कि ये झूठ बोल रहा है, ये कसम इसलिए उठा रहा हूँ ताकि लोगों को यकीन आ जाए, क्योंकि लोग यकीन नहीं करते। तो उनके यकीन के लिए बाकी न भी करें तो कोई मसला नहीं, लेकिन मैं जो बोलूँगा सच बोलूँगा कि मैं टीएलपी का पहले सपोर्टर रहा हूँ। अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब की ज़िंदगी में उनकी जो है वो जाता रहा हूँ, रैलियों में भी जाता रहा हूँ। मैं उनका सपोर्टर नहीं था। मैं आपको पहले बता दूं, मेरा बड़ा मुख्तलिफ सा आदमी हूँ। मैं किसी शख्सियत को सपोर्ट नहीं करता, हमेशा आइडियालॉजी जो भी होती है, नज़रिया होता है, उसके जो है ना साथ चलता हूँ। जो भी मुझे सही लगे नज़रियाती तौर पे मैं उसका साथ देता हूँ, जब भी हो, चाहे कोई भी हो। तो उसमें मैं किसी शख्सियत को सिर्फ नहीं देखता कि वो शख्सियत कौन है। तो मैं उनकी जो नज़रियात थे उस वक्त जो हो रहा था मुल्क में, उनके साथ था। ख़त्म नबूवत और नामूस रिसालत, क्योंकि ये सब हम मुसलमान हैं, सब के जो ईमान का हिस्सा है वो ये। फिर वो फौत हो गए, अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। तो मैंने देखा कि साद हुसैन रिज़वी साहब बीच में, वल्लाह आलम, शायद सोशल मीडिया पे ये पाबंदियों की वजह से वो नज़र नहीं आए या जो भी कह लें। तो मैंने देखा कि कोई इनकी ना थोड़ी परफॉर्मेंस डाउन है, तो मैंने इनको इतना फॉलो करना छोड़ दिया, ज़्यादा फॉलो नहीं किया, और ना कभी फिर इनके जलसे जुलूसों में शिरकत की। ये मैं सच बता रहा हूँ। तो फिर बीच में नवाज़ शरीफ साहब जब वो वोट को इज़्ज़त दो ये वो कर रहे थे, तो मैं उनको फ़िज़िकली तो सपोर्ट नहीं कर रहा था, लेकिन सोशल मीडिया पे या अंदर अंदर आप कह लें कि मैं उनका सपोर्टर था इस मामले में। बाकी हर मामले में नहीं, ये जो वोट को इज़्ज़त दो और ये मुदाखलत और ये इन चीज़ों को मैं समझता था कि वो सही हाईलाइट कर रहे हैं। लेकिन बाद में हमने देखा कि वो मुकर गए। फिर जब इमरान खान साहब की हुकूमत के आखिरी दिन आने वाले थे, तो उस वक्त मैंने इमरान खान को सपोर्ट करना शुरू कर दिया, क्योंकि उस वक्त इनके साथ गलत हो रहा था। तो अब तक भी मैं सपोर्ट करता रहा हूँ। वोट भी इस दफ़ा इनको ही देना था, पीटीआई को, लेकिन वो खुशकिस्मती कहें जो भी कहें कि मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ा। एक तरफ तो मतलब इतनी हॉस्पिटल जाने के लिए बेहतरी भी होती है कई दफ़ा, इंसान की लाजमी नहीं कोई दुख ही पहुंचता है। तो मैं वोट नहीं डाल सका पीटीआई, लेकिन सपोर्टर अब भी इमरान खान के साथ जो गलत हो रहा है उसका मैं बिल्कुल इमरान खान को सपोर्ट करता हूँ कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये 4-5 दिन से जो है ना वो गया हुआ है धरना उधर, तो अब ज़ाहिरी बात है इसमें कोई सियासत नहीं है मेरे ख्याल में। तो चाहे कोई भी मुसलमान हो इस वक्त, वो फ़लस्तीन के साथ खड़ा है, और कोई भी निकलेगा हमें उसका साथ देना चाहिए, चाहे वो बिलावल भुट्टो ही क्यों ना निकले। और ये तो फिर भी एक नेक लोग हैं, मतलब दीनदार लोग हैं, इनका तो हमें जो है ना ज़्यादा साथ देना चाहिए। तो बजाय इसके कि हम साथ देते, आम आवाम तो दे रही है, सोशल मीडिया पे भी दे रही है, लेकिन और शायद पीटीआई वाली आम आवाम भी देती, लेकिन उनके जो करते धरते हैं, जिनको मैं चूतिया सहाफ़ी कहूँगा, यूतिया भी नहीं कहूँगा, वो जो है ना पीछे पड़ गए जी टीएलपी के, ये चाबी वाले, ये फ़लाँ, ये वो, ये। और खुदा के बंदो, अल्लाह अल्लाह करो, आपको क्या मसला है? आपकी हुकूमत भी नहीं है आपकी पार्टी की, यार आपको तकलीफ़ हो रही है। इनको ये मसला है कि यार हमारे बंदे नहीं निकलते, तो वो ये कैसे निकलते? भाई उनके बेशक वोट कम हैं, लेकिन जो लोग उनके साथ हैं वो एक किस्म की मौत पे बैत किए हुए होते हैं, और मौत पे बैत हमेशा अच्छी कौज़ के लिए होती है। आप इस दुनियावी गर्ज़ के लिए, जिसका सिर्फ दुनियावी फ़ायदा हो, उसके लिए इस तरह की बैत कोई भी नहीं करता। मुसलमान आखिरत का भी सोचते हैं, और आप में जब देखते हैं कि ये आगे ये हो रहा है, तो लोग वो मौत की बैत तो नहीं करेंगे यार, ये डांस करते हुए, ये करते हुए हमने मरना है तो देखते हुए, तो इसमें तो कोई नहीं है। और एक गीला तीतर है, अगर आप नहीं जानते तो नेट पे यूट्यूब पे लिखिएगा गीला तीतर, जर्नलिस्ट गीला तीतर, तो आपको सामने आ जाएगा कौन गीला तीतर है, तो सारा आपको पता चल जाएगा। और गीला तीतर उसको क्यों कहते हैं वो भी आपको डिटेल मिल जाएगी किसी न किसी जगह पे। कभी मैं भी देखूंगा कि मैं भी इस चैनल पे गीला तीतर की डिटेल डाल दूं। और अब मेरा ट्विटर हैंडल है, उस पे आप देख सकते हैं कि मैंने इस बंदे को, गीला तीतर का, जब शिकार हुआ था, पकड़ा हुआ था, इसको किसी पिंजरे में किसी ने कैद किया हुआ था, तो मैंने बड़ा सपोर्ट किया। मैंने बताया मैं किसी शख्सियत को सपोर्ट नहीं करता, जो गलत हो रहा हो उसके
ان کی طرح نہیں ہوں میں کہ اندھا دھند. تو میں نے دیکھا کہ یار ایک بندے کو ناجائز مطلب ٹھیک ہے پولیس کے حوالے کریں کیس چلائیں لیکن اس طرح غائب کرنا میرے خیال میں ٹھیک نہیں ہے. باقی واللہ عالم میں نے سپورٹ کیا. میرا ٹویٹر آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے لنک میں ہے کہ میں نے اس کے حق میں ٹویٹ کرتا رہا. لیکن میں نے دیکھا پہلے ساحل ادیم صاحب کا ایک ہوا, اس کو اس نے کلپ بیچ میں سے کاٹ کے ڈالا, ایک مذہبی شخصیت کے خلاف پروپیگنڈا کروایا, بھرپور پروپیگنڈا کروایا, پھر بھی اسی طرح کرتا رہا. اور اب طریق لبیک کے خلاف یہ جو ہے نا گیلا تیتر ٹٹیں کر رہا ہے. باقی صحافی بھی ایک کراچی کا صحافی ہے, نام میں نہیں لیتا, میں اس کو بڑا معتبر صحافی سمجھتا تھا, لیکن یقین مانیے اس کی ویڈیو دیکھی. ایک خسرا صحافی بھی ہے, وہ بھی میں نے دیکھا کہ یہ اندھے مقلد جس طرح ہمارے فرقوں میں بھی ہیں اسی طرح صحافت میں بھی یہ اندھے ہیں, جس کے پیچھے لگ گئے پھر بس کوئی غلط ہو صحیح ان کو نظر ہی نہیں آتا. اور یہ ڈرامے باز بھی ہے. وہ معید پیرزادہ نے گیلے تیتر کے بارے میں صحیح کہا تھا. ویسے تو وہ بھی یہ کہ تھالی کے کیا کہتے ہیں کچے پٹے, جو بھی ایک محاورہ ہے وہی ہیں. میں یہ کہتا ہوں صحافت میں آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا کہ صحافت اصل میں کیا اور انہوں نے کیا کر دیا. جنہوں نے صحافت شروع کی تھی وہ صحافت کس چیز کو کہتے ہیں اور یہ آج کل کے صحافی کیا کر رہے ہیں, یہ کون سی صحافت ہے. آپ حقائق بیان کریں. آپ نے اگر رائے دینی ہے پہلے حقائق بیان کر کے سچ بیان کر کے پھر دیں. پہلے آپ بتائیں اس وجہ سے دھرنا ہو رہا ہے یہ ہو رہا ہے, پھر آپ کہیں میری رائے میں اس وقت اگر یہ دھرنا دے گے تو یہ فلاں کو یہ فائدہ ہوگا فلاں کو, یہ ایک رائے ہے آپ کی تجزیہ ہے ٹھیک ہے. لیکن آپ الزام لگائیں بغیر کسی ثبوت کے, اور قیامت والے دن اس کے بارے میں آپ سے پوچھ گچھ ہوگی. جو آپ جھوٹ بولتے ہیں تہمتیں لگاتے ہیں دوسروں پہ جھوٹی بغیر ثبوت کے, آپ اسی طرح ایکسپوز ہوتے رہیں گے. جو آپ کی ویوز شپ آ رہی ہے یہ آپ پتہ ہے, آپ ویوز شپ کے چکر میں یہ صرف جو ہے نا کسی کے خلاف بات نہیں کر سکتے, سچ نہیں بول سکتے. اگر آپ سچ بولیں گے کوئی بات ان کے خلاف چلے گی جن کی ویوز شپ آپ کو دیکھتی ہے تو آپ کے لیے مسئلہ کھڑا ہو جائے گا, آپ کے سبسکرائبر گر جائیں گے, ویوز شپ گر جائے گی. اس لیے آپ کی مجبوری بنی ہوئی ہے. تو باز آ جائیں, آپ مسلمان ہیں, بڑی تسبیح وغیرہ آپ نے ہاتھ میں ڈالی ہوتی ہے, آج کل آپ ملنگ بنے ہوئے ہیں کیونکہ آپ کو ملنگ بنانے والوں نے ملنگ بنا دیا ہے. اور میں بڑا یقین مانے میرا ٹویٹر ہینڈل دیکھ لیں, یہ کوئی ظاہری بات ہے ٹویٹر پہ ابھی جا کے میں ٹویٹ نہیں کر سکتا, میں اتنا دکھی تھا یہ تھا کہ یار اس بندے کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. لیکن اس کی حرکتیں دیکھ کے مجھے وہ ایک بات یاد آ گئی کہ جو ہے نا بچے کہیں کوئی کھیل رہے تھے, کوئی تالاب میں نہا رہے تھے, تو باہر ایک بیچارہ نا نابینا تھا, وہ جو ہے نا دیکھنا اس نے کیا تھا, بیٹھا ہوا تھا بڑا مایوس تھا, اور بچے کھیل رہے تھے, سن رہا تھا کہ یار آوازیں, تو پریشان تھا. پاس سے کوئی بزرگ گزرا کہ یار, تو وہ بزرگ گزر رہا تھا ادھر سے, تو اس نے دیکھا کہ یار یہ بچہ باہر بیٹھا ہوا ہے اور یہ کھیل رہے ہیں, پریشان سا بیچارہ آوازیں سن رہا ہے. تو اس نے دعا کی کہ یا اللہ جو ہے نا اس کو صحیح کر دے, تو تاکہ یہ بھی اس طرح ان بچوں کے ساتھ تالاب میں نہا سکے اور کھیل سکے. تو یہ حکایت ہے, اللہ نے ان کی دعا قبول کر لی. تو اس نے جیسے ہی دیکھا وہ بچہ ٹھیک ہوا, تالاب میں کودا, اور اس نے جو صحیح بچے تھے ان کو غوطے دینے شروع کر دیے, ساروں کو نا پکڑ کے. تو اس نے کہا کہ یا اللہ تو ہی جانتا ہے جس کو جس حال میں رکھنا ہے, ہمارے پاس یہ علم نہیں ہے. ہمارے ساتھ بھی کچھ اس طرح ہی ہوا ہے کہ ہم نے یہ دعا مانگی ہے اور ایک اندھا جو ہے وہ اس کو آنکھیں مل گئی ہیں, اور اس نے باقیوں کو ڈبو کے مارنا شروع کر دیا ہے غوطے دے کے. ہمارے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا ہے. تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں, اور سپورٹ کریں. کوئی بھی فلسطین کے لیے آواز اٹھائے اسے سپورٹ کریں. یہ نہ دیکھیں کون ہے, یہ دیکھیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. فلسطین کے لیے جو بھی آواز اٹھائے, اس وقت اگر یہودی بھی کوئی آواز اٹھائے گا ہم اس کا بھی ساتھ دیں گے فلسطین کے لیے. اللہ حافظ.